सलाम पाकिस्तान नाज़रीन, मैं हूं तनवीर चौधरी। हम आपके शुक्रगुजार हैं कि आपने हमारी इस वीडियो को देखने के लिए अपना कीमती वक्त निकाला। आज मैं मुक़द्दसा माँ मरियम की ताज़ीम के हवाले से आपके सामने 4 बड़े सवाल रखना चाहता हूँ। नंबर 1, मुक़द्दसा माँ मरियम की ताज़ीम के बारे में इल्हामी और गैर इल्हामी मज़हब के अकायद क्या कहते हैं। मसीहियों में मुक़द्दसा मरियम की सताइश और तकरीम के हवाले से मुख्तलिफ़ फ़िरक़ों के क्या अकायद हैं, क्या फ़ेथ हैं, क्या ईमान हैं। नंबर 3 सवाल, क्या मेरा ज़ाती मसीही ईमान पुख्ता और मुकम्मल हो सकता है अगर मैं मुक़द्दसा मरियम की ताज़ीम ना करूं, और अगर करूं तो मुझे क्या नफ़ा है। नंबर 4 और आखिरी सवाल, मुक़द्दसा माँ मरियम की ताज़ीम के लिए शरीयत और बाइबल मुक़द्दस क्या फ़रमाती हैं। नाज़रीन, पहले आप चंद हवालाजात मेरे साथ खोलिएगा और उसके बाद फिर मैं आपको फ़ातिमा चर्च इस्लामाबाद लिए चलूँगा, जहाँ से आप मुक़द्दसा माँ मरियम की ताज पोशी के बारे में जान सकेंगे। पहला हवाला निकालिएगा तकवीन की किताब, उसके 3 बाब की 15वीं आयत, अशाया नबी उसके 7वें बाब की 14वीं आयत, मुक़द्दस मत्ती की मार्फत लिखी गई अंजील के 5वें बाब की 2 और फिर 3 आयत मुक़द्दसा, मुक़द्दस लूका के मार्फत लिखी गई अंजील मुक़द्दस के पहले और 2 बाब में एक आयत भी अहम जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। हर ज़माने के लोग उसे मुबारक कहेंगे। मुक़द्दस लूका की अंजील के पहले बाब की 48वीं आयत, वो खुदावंद की माँ है। लूका नबी की मार्फत लिखे गए पहले बाब की 43वीं आयत, यीशु की माँ है। मुक़द्दस मत्ती रसूल की बाबत लिखी गई अंजील के 2 बाब की 13वीं आयत, सलीब के पास, और फिर रसूलों के ईमाल के पहले बाब की 14वीं आयत मुक़द्दसा, और फिर अरूज मुक़द्दसा मरियम मुकाशवा 12वें बाब की पहली आयत में आपके सामने तलावत कर। फिर एक बड़ा निशान आसमान पर नज़र आया, यानी एक खातून जो सूरज को ओढ़े हुए थी और जिसके पाँव के नीचे चाँद और सर पर 12 सितारों का ताज था। नाज़रीन, इस तलावत की वजाहत भी हम आपके साथ करेंगे। पहले आपको लिए चलते हैं फ़ातिमा चर्च F8, जहाँ पर ताज पोशी की रस्म के लिए मुख्तलिफ़ बच्चे अपनी अकीदत का इजहार मुक़द्दसा माँ मरियम की पहाड़ी पर जा कर के कर रहे हैं, और फिर गिरजा घर में भी। और ये देख लीजिए कितनी खूबसूरती के साथ सजाया गया, और बच्चे डांस कर रहे हैं, खुश हो रहे हैं, नाच रहे हैं इस खुशी में कि मुक़द्दसा माँ मरियम ताज़ीम के लायक है। और हमारा ईमान कतई तौर पर मुकम्मल नहीं होता, हम मुक़द्दसा माँ मरियम की शान में बड़ी अकीदत के साथ अपनी मोहब्बतों का नजराना लेकर के आते हैं कि उसने यीशु मसीह हमारे नजात दहिंदा को जन्म दिया, और खुदा के आला मंसूबा के सामने कहा कि देख मैं खुदावंद की बंदी हूँ, मेरे लिए तेरे कौल के मुआफिक हो। इसलिए हमें उसकी ताज़ीम हर सूरत बजा लानी चाहिए, हम पर वाजिब है। कलाम मुक़द्दस हमें सिखाता है कि मुक़द्दसा माँ मरियम की ताज़ीम बजा लानी चाहिए, उसके सामने अपने आप को खाली कर देना चाहिए, क्योंकि वो नजात दहिंदा यीशु मसीह की मेरे और आपके ईमान के मुताबिक वो यीशु मसीह की पाक कंवारी माँ है। और कंवारी होते हुए खुदा ने उसे चुन लिया और मुक़द्दस तरीन फरिश्ते जब्राईल को उनके पास भिजवाया। ये कोई छोटी सी आम सी बात नहीं है कि इतनी सारी लड़कियों में से उसे चुन लिया गया। जितने इल्हामी और गैर इल्हामी मज़ाहब हैं, उनके अकायद के भी मुताबिक मुक़द्दसा माँ मरियम की ताज़ीम है। इसलिए हमें उसकी मुक़द्दसा माँ मरियम की इज़्ज़त में अपने सर को झुकाना चाहिए, उसके सामने गाते हुए, नाचते हुए, डफली बजाते हुए जा कर के एहतरामन उसके आगे झुकना चाहिए, और झुकते हुए उससे सिफारिश तलब करनी चाहिए कि जिस तरह तूने सीखा और अपनी ज़िंदगी में कहा कि देख मैं खुदावंद की बंदी हूँ, मेरे लिए तेरे कौल के मुआफिक होगा। अगर हम पूरा नगमा जान लें जो मुक़द्दस लूका के पहले बाब की 46वीं आयत मुक़द्दसा से शुरू होता है, और मरियम ने कहा मेरी जान खुदावंद की बढ़ाई करती है और मेरी रूह मेरे नजात देने वाले खुदा से खुश हुई, क्योंकि उसने अपनी बंदी की पस्त हाली पर नज़र की। इसलिए देख अब से लेकर के हर ज़माने के लोग मुझे मुबारक कहेंगे, क्योंकि अलकादर ने मेरे लिए बड़े बड़े काम किए हैं, और उसका नाम कद्दूस है, और उसकी रहमत उन पर जो उससे डरते हैं
پشت در پشت رہتی ہے۔ خداوند کا شکر ہو کہ یہ تمام بچے جو مقدسہ ماں مریم کی تعظیم میں جھک رہے ہیں اور آج تاج پوشی 31 اکتوبر 2021 سال کی جو منائی جا رہی ہے، اس میں بڑھ چڑھ کر کے حصہ لے رہے ہیں۔ ہم ان تمام اداروں کو جو اس میں منسلک ہوئے اور انہوں نے اپنا شیئر ڈالا مقدسہ ماں مریم کی اس سیلیبریشن میں، تاج پوشی میں، ہم ان تمام بچوں کو، ان کے اساتذہ کرام کو، ان کے اسکول کو، سب کو مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ اور ساتھ ہی ساتھ ہم یہاں فاطمہ چرچ کے پریسٹ ریورنڈ فادر سلویسٹر جوزف اور ان کی پوری پاسٹرل ٹیم کو بھی مبارکباد پیش کرنا چاہیں گے کہ انہوں نے سب کے ساتھ مل کر کے خداوند یسوع مسیح کی ماں اور مقدسہ ماں مریم کی تعظیم میں اتنی خوبصورت عبادت کا اہتمام کیا، اور حاضرین بڑے محظوظ ہوئے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بہت ہی خوبصورت مناظر جو ہیں وہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ بچے بچیاں اپنی اپنی جگہ پر اتنا خوبصورت ٹیبلو پیش کر رہے ہیں اور دل کے نذرانے لے کر کے آئے ہیں، ہدیے لائے ہیں، دوپٹے چڑھائے جا رہے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ مقدسہ ماں مریم کی شان میں مختلف نغمات گائے جا رہے ہیں۔ ناظرین، ایسی خاتون کو سلام کیوں نہ کیا جائے جس پر خدا کا مقدس ترین فرشتہ سلام بھیجتا ہو، جو کنواری لڑکی ہونے کے باوجود خداوند خدا کی مرضی کو پورا کرنے کے لیے تیار ہو گئی۔ ایسی خاتون کو کیوں سلام نہ کیا جائے کہ جو یسوع مسیح کی صلیب تک وفادار رہی۔ ایسی خاتون کو کیوں نہ سلام بھیجا جائے جو پاک روح القدس کے ساتھ نزول تک شاگردوں کے ساتھ مستقل دعا میں ٹھہری رہیں، جس خاتون کی پاکیزگی کی مثال ہر زمانہ دیتا رہا ہے اور دیتا رہے گا، جس خاتون کی زمین پر کوئی قبر نہ ہو اور تکوین سے لے کر کے مکاشفہ تک پوری کی پوری بائبل مقدس اس کی گواہ ہو، جس خاتون کی افضلیت اور اقلیت کے بارے میں کل جہان مثالیں دیتے ہوں، جس خاتون کا نام دنیا کے تمام بڑے مذاہب مثلا یہودیوں اور مسلمانوں میں بڑے شوق اور احترام سے لیا جاتا ہوں، اس ایسی خاتون کو ناظرین کیوں نہ عقیدت سے سلام پیش کیا جائے، اس کی تاج پوشی کیوں نہ کی جائے، اس کی تکریم اور عزت کیوں نہ کی جائے۔ جو ماں کی عزت نہیں کرتا، یقینی طور پر وہ بیٹے کی بھی عزت نہیں کرتا۔ رہی بات رسم و رواج کی، رسم و رواج آپ کے اپنے مذہب اور عقیدے کے مطابق ہیں، آپ کے اپنے فرقے کے مطابق ہیں، مگر جو تعظیم ماں کی ہے، ماں کی تعظیم میں آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں، یعنی آپ اپنی ماں کے لیے جس نے آپ کو جنم دیا اس کے لیے آپ بہت کچھ کرتے ہیں، مگر مقدسہ ماں مریم جو ہمیشہ کنواری ہے، اس کی تعظیم میں کیوں نہ تالیاں بجائے جائیں، کیوں نہ برقی کمکمے سجائے جائیں، کیوں نہ پوری راداریوں کو ڈیکوریٹ کیا جائے، کیوں نہ اسے ہدیہ پوری جان اور پوری شان سے پیش کیا جائے، کیوں نہ اسے نذرانہ اپنے دلوں کا، اپنی عبادتوں کا اس پر پھول نشاور کر کے کیا جائے، مہکتے ہوئے، لہکتے ہوئے، جھومتے ہوئے، ناچتے ہوئے، گاتے ہوئے کیوں نہ اس کی ستائش کریں، اس کی تعریف کرنی چاہیے، کیونکہ خداوند خدا نے اسے چن لیا، خداوند خدا نے اسے مبارک کر دیا، خداوند خدا نے اسے تمام عورتوں میں سے منتخب کیا کہ وہ نجات کا ذریعہ بنے۔ جب وہ نجات کا ذریعہ بنی، جب وہ یسوع مسیح ہمارے نجات دہندہ کے ذریعے سے ہم تک ہماری نجات کا ذریعہ بنی، ہماری بخشش کا وسیلہ بنی، اب آپ پر ہیں کہ آپ کتنی تعظیم کرتے ہیں یا نہیں، آپ کون سا طریقہ کار اختیار کرتے ہیں، کون سا نظریہ اور ذریعہ آپ کو اچھا لگا اور پسند آیا۔ آپ ہماری اس ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، کمنٹ کیجئے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے تاکہ اس طرح کی آنے والی تمام ویڈیوز کی اپڈیٹ آپ کو مل سکیں، اور اپڈیٹ جاننے کے لیے آپ بیل آئیکن کو بھی دبا دیجئے تاکہ ہماری ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے اور آپ کی روحانی بیداری کا ذریعہ بن سکے۔ خداوند خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ سلام آئے مریم پرفضل، خداوند تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں سے مبارک ہے، مبارک تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ اسی دعا کے ساتھ آپ سب کی سلامتی چاہتا ہوں، آمین۔